बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। या अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तुझे से मदद मांगते हैं। और मेरे डेरा गाजी खान के गयूर अवाम, वोटर, सपोर्टर, वर्कर्स, खवातीन और हजरात, बुजुर्ग और टाइगर स्पेशली, आप सबको मेरी तरफ से सलाम। और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से तो एक ही बात समझ में आती है, एक ही आवाज़ गूंजती है, और वो मेरे लीडर इमरान खान की है। जब वो खाना काबा की या फिर मदीना की गलियों में जब वो नंगे पैर उतरते थे और शान रसूल में और हुब्बे रसूल में जो है कि कहीं की शान में कोई गुस्ताखी ना हो जाए, या फिर जब वो यूएन में जाते थे और वहां पे जाके कहते होते थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्रॉफिट मोहम्मद हमारे दिलों के अंदर रहते हैं, तो मैं ये समझती हूँ कि जब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से शुरू करती हूँ तो आपके दिल में भी वैसी ईमान का जज्बा आता होगा जैसे मेरे उसमें है कि मैं सही सच्चे खरे लीडर के साथ खड़ी हूँ और ठीक लीडर के साथ खड़ी हूँ, जो वाकई में इस मुल्क का मुस्तकबिल जो है वो रोशन कर सकता है। बहुत मुश्किल हालात हैं और मुझे कैंपेन भी इसी तरह सोशल मीडिया के जरिए फिलहाल करनी पड़ रही है। बहुत जल्द मैं अपने N185 पे, जिसमें मुझे बेंच का निशान मिला है और जिसमें मैंने अपील भी की हुई कि आप उसको निशान इमरानी बना सकते हैं, आप उसको रोशन बना सकते हैं, आप उसे जीत का निशान बना सकते हैं। बेंच के ऊपर ठप्पा लगा के 8 फरवरी को आप मुझे जितवा सकते हैं और हम अपनी ये सीट जो है इमरान खान को तोहफे में दे सकते हैं। और इंशाल्लाह वो दिन आएगा कि हम हर जुल्म का हिसाब, हर बर्बरियत का हिसाब, हर तकलीफ का हिसाब, और वो जो आजमाइश में हमें जबरदस्ती डाला गया है, हम पे पता नहीं कौन कौन से फतवे लगाए गए, मुझे उसका हिसाब हम ले सकते हैं इनसे। और वो है कि हम जो इमरान खान के नुमाइंदे हैं हम समेत उनके ऊपर जो है उनको वोट के जरिए ठप्पा जो है हम लगाएं और वोट के जरिए हम जितवाएं। और दूसरी बात ये कि डिसअपॉइंट नहीं होना, आप लोगों ने घर नहीं बैठना। जितने भी नौजवान जिनका भी वोट दर्ज नहीं है, आप लोगों ने हमारे कैंप्स में रहना है और आपने हमारे सोशल मीडिया की कैंपेन का साथ देना है, और आप लोगों ने 8 फरवरी को हमारे लोगों को जो है मोटिवेट करना है। और जिनका वोट दर्ज है उन्होंने तो 100% यकीनी बनानी है कि वो सुबह सवेरे सबसे पहले लाइन में खड़े हों और इमरान खान के नुमाइंदे को जो है वो वोट डालें ताकि हम जीत सके। टर्न आउट 100% होना चाहिए। यकीन करें कि आपके वोट डालने से, आपके इलेक्शन बूथ तक आने से, पोलिंग स्टेशन तक आने से और अपने हल्के को उम्मीदवार को जितवाने से बहुत फर्क पड़ता है। हर जुल्म का हिसाब हम वापस दे सकते हैं। जहां तक डेरा गाजी खान की बात है, मेरे डेरा गाजी खान के गयूर अवाम को पता है कि मेरा जीना मरना डेरा गाजी खान में है। पिछले 10 साल से ज्यादा का अरसा मुझे सियासत में हो गया, बेसिकली तो 13 साल से हो गए हैं, लेकिन 10 साल भी अगर ये 2 इलेक्शन के जो हैं वो 2013 के और अब जो हैं ये अगर काउंट भी किए जाएं तो मैंने एक दिन की भी छुट्टी नहीं की, मैंने एक दिन का भी जो है वो नागा नहीं किया। और मैं डेरा गाजी खान की गलियों में अवाम के साथ, चाहे सैलाब था, चाहे आंधी थी, बारिश था, तूफान था, मेरी अपनी तबीयत खराब थी या गोश्त पोश्त की मैं भी बनी हुई, लोहे की नहीं बनी हुई हूँ। यकीनन कोई ना कोई आजमाइश हमारे ऊपर भी आती है, लेकिन मैंने कभी भी आपका साथ नहीं छोड़ा। गमी खुशी में मैं आपके साथ रही हूँ। और ऐसे में अब जब मुझे जबरदस्ती अपने हल्के से दूर रखा जा रहा है तो यकीन करें मेरा दिल करता है कि मैं उड़ के आऊं और अपने हल्के के लोगों के साथ आऊं, क्योंकि मेरा तो 24 घंटे मेरा घर ही सेक्रेटरीट था और मेरी तो कोई प्राइवेसी नहीं थी। डायरेक्ट आप मुझसे मिल सकते थे, और क्योंकि मुझ में और सरदारों में तो फर्क ही यही है कि आप मुझसे डायरेक्ट मिल सकते हैं, कोई प्रोटोकॉल नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है। तो वो भी इंशाल्लाह दिन आएगा जब मैं आपके साथ उन्हीं गलियों में, मेरा डेरा गाजी खान चाहे कीकर के दरख्त है, चाहे टीले हैं, चाहे खेत हैं, चाहे बैरन उसका लैंडस्केप है, चाहे वो है पहाड़ है, मुझे अपने डेरा गाजी खान की मट्टी से शदीद मोहब्बत है। लोग मुझे धी रानी कहते हैं, मेरे नाम पे अपनी बेटियों के नाम रखते हैं। ताजगुल, जितनी इज्जत और जितनी पहचान मुझे इमरान खान के बाद अल्लाह के करम से आप लोगों ने दी है, मुझे और कोई नहीं दे सकता। तो मेरी वफा की यही मिसाल याद रखी जाएगी, मेरी बहाली की यही मिसाल याद रखी जाएगी कि जब बड़े बड़े सरदार बिक गए थे, जब बड़े बड़े सरदार जो है वो छोड़ गए थे, जिन्होंने मराहत ली जब हमारी हुकूमत थी और बड़े बड़े ओहदों के ऊपर रहे, खान के साथ रहे, लेकिन जब वक्त मुश्किल आया, जब बुरा वक्त आया तो वैसे दुम दबा के भागे जैसे बस मेरे पास और कोई अल्फाज नहीं है कि मैं उनके बारे में कह सकूं। लेकिन बड़े बड़े जो सरदार थे उनकी पगड़ियों के ऊपर, उनके दस्तारों के ऊपर इंशाल्लाह मेरी चादर भारी हुई, क्योंकि मैंने वफादारी मेरे खून में शामिल है, बहादुरी मेरे खून में शामिल है, और ये हक और ये जो बहादुरी है इसका साथ आप लोगों ने मेरा दिया है। मैं अभी जिस वर्कर को फोन करके बात करती हूँ
یقین کریں ایک ایک ورکر کی قربانی پورے پاکستان میں اور ڈیرہ غازی خان میں اسپیشلی، کسی نے جیل کاٹی ہے، کوئی پابند سلاسل ہوا ہے، کوئی بہت مشکلوں سے اب چھوٹ کے آیا ہے، کسی کے گھر کے اوپر ریڈ ہوئے ہیں۔ میرا اپنا گھر ڈیرہ غازی خان کے اندر اجاڑ دیا گیا تھا جو کبھی بھی بند نہیں ہوا، پچھلے 150 سال سے اس کی ہسٹری ہے۔ پاکستان بننے سے پہلے تک بھی آباء و اجداد جو ہیں وہ یہیں پر اخوان فیملی کے ہوتے تھے، لیکن میرے گھر کو اجاڑ دیا گیا اور میرے لیے وہ نو گو ایریا بنا دیا گیا۔ لیکن کب تک میرے لیے نو گو ایریا بنائیں گے؟ ڈیرہ غازی خان کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، عوام کے ساتھ مل کے میں نے ووٹ کی طاقت سے میں نے بنایا ہے، اور یہ وہ ڈیرہ غازی خان میں جس میں سرداروں کے آگے چڑیا پر نہیں مار سکتی تھی، لیکن آپ لوگوں نے مجھے ووٹ دیا، میں نے ہمت کی اور آپ نے میرا ساتھ دیا۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ 70 سالوں سے 75 سالوں سے جو جکڑا ہوا نظام تھا ڈیرہ غازی خان کے اندر، جو آپ کے سر کے اوپر جو آپ کو غلام سمجھتے تھے، جنہوں نے آپ کو یرغمال بنایا ہوا تھا، جنہوں نے ڈیرہ غازی خان کی ترقی ہونے ہی نہیں دی، اپنے بچے باہر جا کے پڑھتے تھے لیکن ڈیرہ غازی خان کے بچوں کو سرکاری اسکول بھی نہیں تھا۔ ایسے میں نے 38 مہینوں میں، اگر مجھے گنوانا ہی نہیں چاہیے کیونکہ لوگوں کو زبانی یاد ہے، خواتین کو، اپنی بہنوں کو میں نے باغ گل کا تحفہ دیا جس میں صرف خواتین ہی واک کر سکتی ہیں، اور وہ اسپیشلی ان کے لیے، پردہ دار خواتین کے لیے وہ جگہ میں نے بنوائی ہے۔ 4.5 بلین کا ڈیرہ غازی خان کا پہلا کارڈیالوجی ہاسپٹل میں نے اپنے حلقے میں بنوایا ہے، 4.2 بلین کا مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل میں نے بنوایا ہے۔ اسی طریقے سے 1122 کے 2 میں نے نئے جو ہے فورٹ منرو میں اور سخی سرور کے اندر میں نے اس کے سینٹر میں نے بنوائے ہیں، ای مرکز بنوایا ہے۔ اسی طریقے سے پروٹیکٹوریٹ آفس میں لے کر آئی ہوں، سوئی گیس کا میں وہاں پہ 5 ٹاؤن کو میں نے سوئی گیس دی ہے، 260 گاؤں کو میں نے بجلی وہاں پہ فراہم کی ہے، روڈز میں نے وہاں پہ دی ہیں۔ ڈیرہ غازی خان کا پہلا فورٹ منرو میں نے 1 ارب سے زیادہ اس کو فنڈ دیا ہے، میں نے کیڈٹ کالج کو سٹارٹ کروایا ہے تاکہ ہمارے بلوچ اور سرائکی وہاں پہ بچے ہمارے پڑھیں اور آگے زندگی کے میدان میں کیپٹن بنے، جرنیل بنے، کرنل بنے اور ڈیرہ غازی خان کا نام روشن کرے۔ ڈیرہ غازی خان کی پہلے وومن یونیورسٹی میں نے وہاں پہ بنوائی ہے، اور آپ کو خان صاحب نے 10 لاکھ کی ہیلتھ انشورنس دی ہے۔ آپ کا نادرا کی شناختی کارڈ کی قیمت 10 لاکھ ہو گئی تھی، جو آپ کو پرائم منسٹر عمران خان نے جو ہے وہ 10 لاکھ آپ کو ہیلتھ انشورنس دی ہے۔ صحت کارڈ ہم نے آپ کو دیا۔ نادرا کے میں نے 2 نئے دفتر وہاں پہ بنوائے ہیں۔ اگر میں کام کرنے پہ آؤں تو میرا خیال ہے کہ وہ کبھی بھی 70 سالوں میں ڈیرہ غازی خان میں نہیں ہو جو میں نے 38 مہینے میں میری حکومت خان صاحب کی ان کی وجہ سے میں نے بنوائے ہیں۔ لیکن میں ووٹ آپ سے مانگ رہی ہوں، اپنے حلقے کے لوگوں سے، ڈیرہ غازی خان کے لوگوں سے، اپنی وفا کی، اپنی وفاداری کی، اپنے استقامت کی، عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے کی، اور کیونکہ اس شخص نے ہمارے لیے قربانی دی ہے۔ وہ اس وقت کال کوٹری میں جو ہے وہ بند ہے، اس کو ناکردہ جرم کی سزا دی گئی ہے۔ میں اور آپ اس کا ریوارڈ ایسے دے سکتے ہیں کہ آپ لوگ مجھے ووٹ دیں، بیچ کا میرا نشان ہے، آپ اس کے اوپر ٹھپا لگائے اور مجھے وہاں سے جتوائے NA 185 سے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ یہ جتنے بھی میری لیڈرشپ ہے، جتنے بھی میری پرسنالٹی، وہ سب آپ کے ڈیرہ غازی خان کے غیور عوام کی وجہ سے۔ بہنوں بیٹیوں نے میرا ساتھ دیا، بزرگوں نے میرا ساتھ دیا، ینگسٹرز نے میرا ساتھ دیا ہے۔ میں نے اور آپ نے مل کے ڈیرہ غازی خان کا نام روشن کیا ہے، اور یہ ہم دوبارہ کر سکتے ہیں، عمران خان کا ساتھ دے سکتے ہیں، اور ہمیں دینا بھی چاہیے، کیونکہ یہ وہ باکمال لیڈر ہے، یہ وہ غیرت مند لیڈر ہے جو کہتا ہے کہ میں پاکستان کے سبز پاسپورٹ کی عزت کراؤں گا، میں شان رسول کی عزت کراؤں گا، میں پاکستان کا نام روشن کروں گا، پاکستان کے عوام کو انصاف کا ایک معیار دوں گا اور ایک ہی قانون دوں گا، کوئی قانون سے بالا تر نہیں ہوگا۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ ایسے لیڈر کو جو ہماری خاطر قربانی دے رہا ہے، جس سے وہ کرسی اس لیے چھینی گئی کہ اس کو وفاداری کی سزا دی گئی، اس کا ساتھ دینے کے لیے آپ نے میرا ساتھ دینا ہے۔ ڈیرہ غازی خان کے غیور عوام، دوبارہ سے میں آپ سے مخاطب ہوں، میں آپ کی دھی رانی ہوں، آپ نے میرا ساتھ دینا ہے۔ بیچ کے اوپر آپ نے مجھے دوبارہ جو ہے وہ ووٹ دینا ہے، اور ینگسٹر سے میری اپیل ہے کہ ڈور ٹو ڈور آپ نے میری کیمپین کرنی ہے، شاپ ٹو شاپ آپ نے میری کیمپین کرنی ہے، گھر گھر آپ نے میرا جانا ہے۔ مجھے کوئی بڑا جلسہ نہیں چاہیے، شاید ہمیں پرمیشن بھی نہیں مل رہی ہے، ہمیں کوئی بڑی وہ نہیں چاہیے، مجھے صرف آپ نے گھر گھر عمران خان کا پیغام ویسے ہی پہنچ چکا ہے، آپ نے جا کے دوبارہ صرف بتانا ہے کہ زرتاج گل کا جو نشان ہے وہ اس وقت بینچ ہے، وہی عمران خان کا نشان ہے۔ جیت کی یہ سیٹ دوبارہ انشاءاللہ عمران خان کو تحفے میں دیں گے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، اور میرا ڈیرہ غازی خان کے غیور عوام زندہ باد۔ بہت شکریہ۔